आज हम लेसन नंबर 1 मुफरदात है जो कि आज हम इसको पढ़ना सीखेंगे। इस तरीके से सीखेंगे, आप सब मेरे साथ फॉलो कीजिएगा जी। अलिफ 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 बा अलिफ बा ता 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 अलिफ बा ता सा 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 जीम जीम अलिफ बा ता सा जीम हा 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 खो खो हा खो दाल दाल ज़ाल दाल ज़ाल रो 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 हा खो दाल ज़ाल रो ज़ा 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 सीन शीन
سين شين صاد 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 ضاد ضاد صاد ضاد طا طا ظا ظا طا ظا عين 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 غين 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 عين غين فا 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 قاف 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 كاف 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 قاف كاف قاف كاف لام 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 ميم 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 لام ميم ميم نون نون
واو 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 ها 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 واو واو ها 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 همزة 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 يا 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 صدق الله العظيم.